बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, 4 फरवरी बरोज़ जुमेरात 2016 को अहले सुन्नत के बहुत बड़े आलिम दीन हज़रत अल्लामा मौलाना गुलाम रसूल सईदी साहब का इंतकाल हुआ। अल्लाह तबारक व तआला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए। आज 4 फरवरी 2018 है। अल्लामा गुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान पाक की तफसीर लिखी तिब्यानुल कुरान के नाम से, सही मुस्लिम की शरह की शरह सही मुस्लिम के नाम से, सही बुखारी की शरह की नियामुल बारी के नाम से। इसके अलावा भी आपने कुतुब लिखी हैं। अल्लामा गुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह अलैह मुअतदल मिजाज के आलिम दीन थे। जब भी किसी मसले पर बहस करते, तमाम मकातब फिक्र के दलाइल लिखते और आखिर में अपनी राय देते। तो ये उनका एक तरीका था कि जिसने भी पढ़ना है उसे मालूम होना है कि इमाम शाफी ने क्या कहा, इमाम मालिक ने क्या कहा, इमाम अहमद बिन हंबल ने क्या कहा, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा और गैर मुकल्लिदीन इस बारे में क्या कहते हैं। उनके हम असर थे हाफिज जुबैर अली ज़ई, मोहम्मद अली मिर्जा के मुरब्बी, जिन्होंने मोहम्मद अली मिर्जा की तरबियत की, गालियां देने में, बदतमीजी में और बद अखलाकी में। आज मैं आपको दिखाता हूं कि एक तरफ अल्लामा गुलाम रसूल सईदी मुहक्किक, जिन्होंने जब भी किसी मसले पर बात की है तमाम मकातब फिक्र के दलाइल को लिखा और आवाम पर छोड़ा कि देखेंगे ये फलां के दलाइल और ये हमारे दलाइल हैं। और उन्हीं के हम असर थे हाफिज जुबैर अली ज़ई। उन्होंने भी तहकीक की। आज मैं बताता हूँ आपको कि उन्होंने कैसी तहकीक की। ये मकालात है उनका, तहकीकी इस्लाही और इल्मी मकालात, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 207 पॉइंट नंबर 24 पर लिखते हैं, अपना आला तनासुल छूने से वुजू। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास और सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा ने फरमाया, मन मस्सा ज़करहु तवद्दा, जिसने अपना आले तनासुल छुआ वो वुजू करे। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा जिल्द 1 सफ़ा नंबर 164 और हदीस नंबर है 1736। नीचे लिखते हैं, सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु जब अपनी शर्मगाह को छूते तो वुजू करते थे। इब्न अबी शैबा जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 164 हदीस नंबर है 1733। इसके नीचे लिखते हैं कि इसके मुकाबले में, यानी हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं, जिसने शर्मगाह को छुआ उसने वुजू करना है, उसका वुजू टूट जाएगा। इसके मुकाबले में आले तकलीद कहते हैं, यानी उलमा अहनाफ कहते हैं। ये देखें इनकी जबान और इनका अंदाज। इसके मुकाबले में आले तकलीद कहते हैं कि आले तनासुल छूने से वुजू नहीं टूटता। मतलब ये बताते हैं कि उलमा अहनाफ के पास कोई दलील नहीं, हमारे पास दलील ये है कि आले तनासुल को शर्मगाह को छूने से वुजू टूट जाता है, इसलिए कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर और हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा ये कहा करते थे, मन मस्सा ज़करहु तवद्दा, जिसने अपनी शर्मगाह को छू लिया उसने वुजू करना है, उसका वुजू टूट जाएगा। अब मैं वो आपको दलाइल बताता हूँ जो मौसूफ ने छुपाए हैं, क्योंकि इनका काम छुपाना है, अवाम को धोखा देना है। अगर ये अवाम को बता दें कि उलमा अहनाफ ने अहादीस से किस तरह इस्तिदलाल लिया है तो इनकी दुकानदारी बंद हो जाएगी। अब मैं आपको बताता हूँ, सुनन इब्न माजा हदीस नंबर 483। कैस बिन तलक हनफी अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि काल कहते हैं, समीअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैंने आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से सुना, सोइला अन मस्जिद ज़करी, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से शर्मगाह को छूने के मुतालिक सवाल किया गया। फ़काल, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाया, लैसा फीही वुज़ून, इसमें कोई वुजू नहीं है। कोई आदमी शर्मगाह को छू ले तो उस पर वुजू लाजिमा नहीं है। इन्नमा हुआ मिनका, वो भी आपके जिस्म का हिस्सा है। हुक्मुल हदीस सहीहुन, ये हदीस सही है। ये अहनाफ की दलील है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जिसने शर्मगाह को छुआ उस पर वुजू लाजिम नहीं है। दूसरी दलील सुनन नसाई, हुक्मुल हदीस सहीहुन, सही हदीस है। तलक बिन अली अपने वालिद से रिवायत करते हैं, काल खरजना वफदन, हम वफद की शक्ल में आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास आए, हत्ता कदिमना अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे। फबायअना, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हमने बेअत की। वसल्लैना मा, और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ हमने नमाज पढ़ी। फलम्मा क़द सलात जा रजुल कान्नहु बदवीयुन, जब नमाज मुकम्मल हुई तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास एक बदवी शख्स आया। फ़काल, उसने कहा, या रसूल अल्लाह, ये अल्लाह के रसूल, मा तरा फी रजुलिन मस्सा ज़करहु फी सलाह, आप उसके बारे में क्या हुक्म इरशाद फरमाते हैं जिस शख्स ने नमाज में अपनी शर्मगाह को छू लिया। काल, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाया,
وَهَلْ هُوَ إِلَّا مُضْغَةٌ مِنْكَ أَوْ بَضْعَةٌ مِنْكَ، کیا وہ تمہارے جسم کا حصہ نہیں ہے؟ اگر آپ نے شرمگاہ کو چھو لیا تو اسے وضو کیوں کرنا لازم ہے؟ وہ بھی تمہارے جسم کا حصہ ہے۔ سنن نسائی حدیث نمبر 165۔ دلیل نمبر 3 مسند احمد حدیث نمبر 16286۔ قیس بن طلق اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، قال سال رجل، سوال کے ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے، ایتوضأ احدنا اذا مس ذکرہ، کیا ہمیں سے کوئی آدمی اپنے شرمگاہ کو چھو لے تو کیا اس پر وضو لازم آئے گا؟ قال، سرکار نے فرمایا، انما ہوا بضعۃ منک او جسدک، وہ تمہارے جسم کا ایک حصہ ہے۔ شرمگاہ وہ تمہارے جسم کا ایک حصہ ہے تو اس کو چھونے سے وضو کیوں لازم آئے گا؟ دلیل نمبر 4 سنن ترمذی حدیث نمبر 85۔ طلق بن علی حنفی اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہی فرمایا، وَحَلْ هُوَ إِلَّا مُضْغَةٌ مِّنْهُ او بضعۃ منہ، کیا وہ تمہارے جسم کا حصہ نہیں ہے؟ یہ بھی صحیح حدیث ہے۔ دلیل نمبر 5 سنن ابی داؤد حدیث نمبر 182۔ ان قیس بن طلق ان ابیہ قال قدمنا علی نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے، فجاء رجل کأنہ بدوی، ایک شخص آیا گویا کہ وہ دیہاتی لگ رہا تھا، یا نبی اللہ، فقال یا نبی اللہ، اس نے کہا اے اللہ کے نبی، ما تری فی مس الرجل ذکرہ بعد ما یتوضأ، اس شخص کے بارے میں آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں جس نے وضو کرنے کے بعد اپنی شرمگاہ کو چھو لیا؟ فقال، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمایا، حل ہوا الا مضغۃ منہ او قال بضعۃ منہ، کیا وہ اس کے جسم کا حصہ نہیں ہے یا جسم کا لوتھڑا نہیں ہے؟ حکم الحدیث صحیح، یہ حدیث کیا ہے؟ صحیح ہے۔ تو یہ دلائل ہیں علماء احناف کے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمایا جسم کا حصہ ہے شرمگاہ، اگر اس کو چھو لیا تو اسے وضو کیوں لازم آئے گا؟ تو اب آپ سوچنے لگیں گے کہ حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ کیسا فتویٰ دیا، جو شخص شرمگاہ کو چھو لے اس پر وضو ہے، تو یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ ان کا یہ فتویٰ ہے، لیکن وہ منسوخ ہو چکا ہے۔ ابو داؤد حدیث نمبر 181، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، من مس ذکرہ فلیتوضأ، جو آدمی شرمگاہ کو چھو لے وہ وضو کر لے۔ تو ایک علم ناسخ اور منسوخ کا کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہ پہلے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی شرمگاہ کو چھو لے اس نے وضو کرنا ہے، تو یہ حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے سنا اور اسی پر وہ فتویٰ دیتے تھے۔ اب اس کے بعد یہ دوسری حدیث جو انہوں نے نہیں سنی، اس لیے وہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ یہ منسوخ ہو چکا ہے، لیکن وہ منسوخ ہو چکا کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمائے یہ بھی تمہارے جسم کا حصہ ہے، تو اس کو چھونے سے وضو کیوں لازم آئے گا؟ وہ اس لیے کہتے تھے کہ انہوں نے یہ منسوخی والا حکم نہیں سنا تھا۔ مسلم شریف کی حدیث ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب رکوع کے لیے جاتے تھے تو گھٹنوں پر ہاتھ نہیں رکھتے تھے بلکہ رانوں کے درمیان ہاتھ رکھتے تھے، اور دوسرے صحابی گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے تھے، تو ان کے پاس وہ دلیل تھی کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے رانوں کے درمیان ہاتھ رکھے تھے، اس کے بعد آپ نے منع فرمایا کہ گھٹنوں پہ ہاتھ رکھنے۔ اسی طرح صحابہ کرام علیہ رضوان نے جو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا عمل دیکھا وہ بتایا، لیکن وہ عمل منسوخ ہو چکا تو انہیں اس کا علم نہیں تھا، اس لیے اس پر فتویٰ دیتے تھے۔ تو علماء احناف یہ کہتے ہیں کہ وہ منسوخ ہو چکا، کیونکہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمایا یہ بھی تمہارے جسم کا حصہ ہے۔ جس طرح جسم کے دوسرے اعضاء کو چھونے سے وضو نہیں ٹوٹتا، اس طرح شرمگاہ کو چھونے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ یہ احناف کے دلائل ہیں۔ تو موصوف نے کیا لکھا؟ اس کے مقابلے میں اعلی تقلید کہتے ہیں کہ اعلی تناسل چھونے سے وضو نہیں ٹوٹتا، اور یہ دلائل دے رہے ہیں کہ صحابہ کرام علیہ رضوان فتویٰ دے رہے ہیں کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور اعلی تقلید یعنی علماء احناف کہتے ہیں وضو نہیں ٹوٹتا، تو ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے۔ دوستو آپ خود فیصلہ کریں کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اب اعلی تناسل یعنی شرمگاہ کو چھونے سے کیوں وضو لازم آئے گا؟ تو معلوم ہوا کہ پہلا حکم منسوخ ہو چکا ہے۔ اب یہ حکم ہے کہ کوئی اگر اعلی تناسل شرمگاہ کو چھو لے تو اس پر وضو لازم نہیں ہے۔ یہ وہ دلائل ہیں جو میں نے آپ کو بتایا، یہ لوگ چھپاتے ہیں، کس طرح عوام کو دھوکہ دیتے ہیں، اور کیا لکھتے ہیں؟ اعلی تقلید۔ اور اس پوری آپ کتاب کو آپ دیکھیں گے کوئی ادب کوئی لحاظ نہیں رکھا گیا، اور یہی تربیت محمد علی مرزا نے پائی ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ محمد علی مرزا کس طرح بدتمیزی اور بد اخلاقی سے علماء کرام کے بارے میں الفاظ کہتا ہے، اور یہی بدتمیزی بد اخلاقی محمد علی مرزا نے اس بابا سے سیکھی۔ یہ محمد علی مرزا کے مربی ہیں۔ اب میں آپ کو ایک اور دلیل دیتا ہوں کہ ان کے مخالف لکھنے والے ہیں فیصل خان۔ انہوں نے حافظ زبیر الزئی کی ان خیانتوں کا جواب دیا، لیکن بڑے شائستہ انداز سے۔
क्या लिखते हैं? रफा यदैन के मौजू पर मुहक्किकाना तज्जिया फैसल खान। अब आप अंदाजा लगाएं कि फैसल खान जिन्होंने हाफिज जुबैर ज़ई की खयानतें जाहिर की हैं लेकिन कभी भी ऐसा जुमला इस्तेमाल नहीं किया। सफ़ा नंबर 18 लिखते हैं जुबैर अली ज़ई साहब। सफ़ा नंबर 32 उम्मीद है कि जुबैर अली ज़ई साहब हक का दामन जरूर थामेंगे। सफ़ा नंबर 36 इमाम हाकिम की इबारत में तारीफ, यानी जुबैर अली ज़ई ने इमाम हाकिम की इबारत में तारीफ की, सख्त बात कहने के बजाय मुहक्किक फैसल खान क्या लिखते हैं? जुबैर अली ज़ई साहब ने इमाम हाकिम के मारिफत उलूमुल हदीस सफ़ा नंबर 106 के इस्तदलाल से जो इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह को तबका सालिसा का मुदल्लिस करार दिया है वो सिर्फ और सिर्फ इल्मी बददियानती और तहरीफ है। यानी जुबैर अली ज़ई ने इमाम हाकिम की इबारत में तारीफ की, इतनी खियानत करने के बावजूद फैसल खान जब उसको जवाब देते हैं तो कहते हैं जुबैर अली ज़ई साहब। ये हैं मुहक्किक। दोस्तों आपने देख लिया इनका अखलाक भी और इनकी तहकीक भी। अखलाक इनका आपके सामने है और तहकीक भी इनकी आपके सामने है कि अपने दलाइल देते हैं और अनाफ के दलाइल को छोड़ देते हैं, खयानत करते हैं। जब यही शख्स हाफिज जुबैर अली ज़ई सुनन नसाई, इब्ने माजा, तिरमिजी, अबू दाऊद की अहादीस पर हुक्म लगाता है कि यह हदीस सही और यह हदीस ज़ईफ है, अब आप खुद फैसला करें कि आम एक मसले पर कितनी खयानत करता है हाफिज जुबैर अली ज़ई, तो अहादीस पर कितनी खयानत करता होगा? करता है, बारहा करता है। जब इसके अपने मसले की बात आए तो ये सही हदीस को भी ज़ईफ करार देता है, और जब अपने मसले की बात ना हो तो ज़ईफ हदीस को सही करार दे देता है। ये इसका काम है। इंशाल्लाह अगली वीडियोस में आपको बताऊंगा कि किस तरह ये तारीफ करता है, किस तरह ये खयानत करता है। तो इसी पर चल के मोहम्मद अली मिर्जा भी यही खयानतें करता है। जो बाबा का काम है वही उसके बेटे का काम होगा, वो इसके पीछे चलने वालों का काम है। एक तरफ है अल्लामा गुलाम रसूल सईदी साहब, जब वो तहकीक करते हैं तमाम मसाले के नजरिए को पेश करते हैं और उन्हीं के तरीके पर चलकर फैसल खान साहब ने वही तरीका इख्तियार किया, अदब और एहतराम का तरीका इख्तियार किया कि मुखालिफ को आप साहब कह के पुकारते हैं। और एक तरफ हाफिज जुबैर अली ज़ई खयानत करते हैं और अपने मुखालिफिन को सही नाम से भी नहीं लिखते। और उन्हीं का चेला मिर्जा जेलमी भी यही अंदाज अपनाता है कि अपनी तहकीक पेश करता है और झूठ बोलता है और दूसरों के बारे में गंदे अल्फाज इस्तेमाल करता है। दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मजीद इंतजार कीजिए कि मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह ये खयानत करते हैं और किस तरह ये बदतमीजियां करते हैं और बद अखलाकियां करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।